बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रूकफील्ड कॉलेज की ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। बेटा आज हमारा सवाल है अच्छा निज़ाम हुकूमत और इस्लाम। अब इस सवाल की खसूसियात ये हैं कि इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के उन उसूलों का जिक्र किया जाएगा जो कि एक निज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी हैं। और इस सवाल में बहुत ही कम शॉर्ट हैं और ये सवाल बहुत आसान भी है और ये सवाल में पहले ही काफ़ी सारी हेडिंग दी गई हैं, इसलिए इसमें मज़ीद हेडिंग जो लिखवाना वो दुरुस्त नहीं है। अब इसमें अगर हम देखें तो इसमें जो शुरू सवाल हो रहा है वो अच्छे निज़ाम हुकूमत में दर्ज दार खसूसियात पाई जाती हैं, अदल और इंसाफ का क़याम। तो किसी भी मुआशरे में अदल को होना बहुत ज़रूरी है। ये निज़ाम अदल और इंसाफ पर मबनी होता है, किसी फ़र्द या तबके के किसी किस्म की ज़्यादती नहीं की जाती और हर एक के साथ अच्छा सलूक किया जाता है। अब बेटा इसमें ये एक लाइन दी गई है, इसको आप डिटेल में लिख सकते हैं। कोई इसमें आप एग्जांपल बता सकते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की या सहाबा किराम के दौर की, तो उसमें आप इसको काफ़ी लेंथी बता सकते हैं। तो दूसरा जो हेडिंग दी गई है वो है जमहूरी इक़्तिदार का फ़रोग़। तो जमहूरी इक़्तिदार के फ़रोग़ में भी पहले वाली बात कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो जमहूरी इक़दामात किए गए उसका हवाला देकर आप उसको राइट कर सकते हैं। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीना तशरीफ़ लाए तो आपने एक मिसाली मुआशरे का क़याम सामने लाया, आपने अब वहाँ पर कायम किया, तो उसमें भी आप वो बातें सारे राइट कर सकते हैं। इसमें तो बहुत कम लिखा हुआ है। इस निज़ाम में जमहूरी इक़्तिदार, कदर की जमा इक़्तिदार, तो मसावात, इंसाफ, बर्दाश्त और आज़ादी वगैरह को फ़रोग़ दिया जाता है। जुल्म और तशद्दुद को ख़त्म करके तमाम लोगों को बराबर के हकूक़ दिए जाते हैं। थर्ड है बदउनवानी का खात्मा। इस निज़ाम में बदउनवानी का मुकम्मल खात्मा किया जाता है। इंतज़ामिया ईमानदार होती है और हर काम शफाफ तरीके से करती है। अगर इंतज़ामिया में कोई बदउनवान अंसर मौजूद हो तो इसे निकाल दिया जाता है, यानी कि उसमें मुकम्मल चेक एंड बैलेंस होता है कि किसके ज़िम्मे कौन सा काम है और उसको वो अंजाम भी दे रहा है या नहीं। अगर वो नहीं दे रहा तो उसको निकाल दिया जाता है। ये अच्छे निज़ाम हुकूमत की खूबी है, एक खसूसियात है उसकी। खुशहाल मुआशरे का क़याम। अच्छी इंतज़ामिया मुआशरे को खुशहाल और मुल्क को मुआशी तौर पर तरक्की देती है। मुल्क को मुआशरे को पसमानदा रखना अच्छी इंतज़ामिया के उसूलों के ख़िलाफ़ है। तो यानी कि इसमें मुआशरे का इक्वली इंतज़ाम किया जाता है कि हर किसी भी इलाके में अगर कोई पसमानदा इलाका है तो उसको तरजीही बुनियादों पर बाकी इलाकों के साथ मिलाकर चलाना होता है ताकि उसमें पहले भी पसमानदगी है तो उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से मैनेज किया जाए। तो इस हवाले से किसी में एहसास कमतरी का कोई शिकार नहीं होता और कोई भी किसी के लिए ये नहीं कहता कि हमारे यहाँ तरक्की के मौके कम हैं। तो सबको मिलकर साथ लेकर चलना होता है। तो ये इसी से खुशहाल मुआशरे का क़याम सामने आता है। अगर एक इलाके में ज़्यादा तरक्की हो रही हो दूसरे में कम हो तो वो लोग उस पर जेलस होते हैं या जैसे भी है वो उनको उस पर तनकीद करते हैं। तो इसलिए अफरा तफरी से बचने के लिए इक्वली निज़ाम होना ज़रूरी है। इसमें बहुत सारी बातें आप राइट कर सकते हैं। मुकम्मल मजहबी आज़ादी। अच्छी इंतज़ामिया मुल्क में मुकम्मल आज़ादी को फ़रोग़ देती है और तमाम मजहबी अक़लियतों को, जो मुल्क में गैर मुस्लिम लोग हैं पाकिस्तान में उनको अक़लियतें कहा जाता है, तो उनके मज़ाहिब के मुताबिक इबादत करने की मुकम्मल आज़ादी होती है। इसमें पाकिस्तान में तकरीबन 98-99% मुसलमान है, तो जो चंद लोग गैर मुस्लिम हैं तो पाकिस्तान में उनको जो है वो आज भी आज़ादी दी गई है। लेकिन एक अच्छे निज़ाम की ये खूबी है कि वो मुकम्मल आज़ादी दी जाती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और सहाबा इकराम के दौर की ये सारी एग्जाम्पल हमारे पास मौजूद हैं कि किसी को सख्ती से, यानी कि किसी को जंग के ज़रिए या सख्ती के ज़रिए उसको नहीं कहा गया कि आप मुसलमान हो जाएं या इस मज़हब को कबूल कर लें। वो इस अच्छे और मसाली मुआशरे को देखकर वो मुसलमान हो के तो इस्लाम कबूल किया उन्होंने। तो मुकम्मल मजहबी आज़ादी जो है ना वो इस्लाम की एक खूबी है, इस्लामी निज़ाम की एक खूबी है। इस्तेहसाल से पाक मुआशरा। अच्छे निज़ाम में हुकूमत जो है वो इस्तेहसाल से पाक मुआशरा कायम करती है, यानी कोई तबका किसी दूसरे तबके का इस्तेहसाल नहीं कर सकता और ना ही किसी तबके को हक़ से महरूम कर सकता है। किसी का नाजायज़ हक़ मारना तो ये इस्तेहसाल होता है। कोई भी किसी किस्म के इलाके को कोई महरूमी के ज़रिए, यानी कि उसमें महरूमियाँ पैदा करना, उसमें जो कोई तरक्याती काम है वो ना होने देना, तो ये उस इलाके के लोगों का इस्तेहसाल होता है। तो इसलिए जैसे कि पहले बात की गई है खुशहाल मुआशरे का क़याम, तो ये सारी हेडिंग भी एक दूसरे से तकरीबन मिलती जुलती हैं।
تو اس لیے اچھے معاشرے کے لیے یہی خوبی اس کی ہے کہ استحصال نہیں ہونا چاہیے، یا کسی قوم سے کوئی ریلیٹڈ بات کی جائے کہ اس کو آپ نہیں ہونے دینا، اس میں تعلیم نہیں ہے، تو ایسا اسلامی معاشرے میں ایسا نہیں ہے۔ 7 ہیڈنگ ہے ذمہ دار حکومت کا اصول۔ اچھی جو حکومت ہوتی ہے وہ ذمہ دار حکومت کا اصول اپناتی ہے اور خود کو عوام اور متعلقہ اداروں کے سامنے جواب دہ بناتی ہے۔ اس طرح حکومت کا ہر کارندہ بھی اپنے فرائض کے لیے عوام کے سامنے جواب دہ ہے، یعنی کہ جو حکومت بنتی ہے وہ حکومت کے لوگ وہی سامنے آتے ہیں جو کہ اپنی ذمہ داریاں اچھے طریقے سے نبھاتے ہیں، اور عوام کو ان کا فائدہ بھی ہوتا ہے۔ اگر وہ نہیں کرتے تو ان کو یعنی کہ حکومت کے اور عوام کے سامنے جواب دہ ہونا پڑتا ہے۔ تو جب چیک اینڈ بیلنس ہوگا تو ظاہر بات ہے کہ حکومت وہ بہترین طریقے سے اپنے کام سر انجام دے گی۔ احتساب کا اصول۔ احتساب کا اصول جیسے کہ پہلے بھی کچھ اس کے بارے میں ذکر بھی ہو چکا ہے کہ چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے، جس کی جو ذمہ داری ہے اس کا جواب دینا پڑے گا کہ اس میں کیوں لاپرواہی کی گئی ہے اور کیا وجوہات تھی، جواب دے اس کے سامنے۔ حکومت کے ہر کارندے کو احتساب کے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے اور ہر ایک کی نااہلی اور لاپرواہی پر سزا دی جاتی ہے، اور اس اصول کو اپنانے سے ایک صاف ستھری انتظامیہ مارد وجود میں آتی ہے۔ جو لوگ کام کرنے والے ہیں، جو وہ اس چیز کے ماہر بھی ہوں، جو اس چیز کو سمجھتے بھی ہوں، تو ان کو وہ اسی کی پسند کے مطابق جو ہے وہ عہدہ دیا جائے تاکہ وہ بہتر طریقے سے کو انجام دے سکے۔ تو یہی ایک بہترین طریقہ کار ہے جو اسلامی نظام کی ایک خوبی ہے۔ مناسب منصوبہ بندی۔ اچھی انتظامیہ ملک و قوم کی ترقی کے لیے مناسب منصوبہ بندی کرتی ہے اور اس کو عملی جامہ پہناتی ہے، یعنی کہ اس طریقہ سے منصوبہ بندی کرنا تاکہ وہ عوام اور جو حکومت کے لیے بھی فائدہ مند ہو۔ کچھ ایسی پالیسیاں جو ہمارے ہاں جیسے کہ آج ہوتا ہے کہ وہ پالیسیاں بنتی ہیں اور وہ ابھی مراحل بھی ہوتی ہیں تو ختم بھی ہو جاتی ہیں، اتنا پیسہ اس پر خرچ ہو جاتا ہے، کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تو اس لیے منصوبہ بندی ایسی کی جائے جس سے ملک و قوم کو فائدہ بھی ہو اور اس کو عملی جامہ بھی پہنایا جا سکے، یہ نہ کہ وہ رسے میں کچھ مسائل کا شکار ہو جائے۔ تو اس قسم کی جو پالیسیاں بنتی ہیں وہ حکومت کے لیے اور عوام کے لیے بڑی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ تو منصوبہ بندی اس کی اچھی کی جائے، اور یہ اسلامی نظام حکومت کی ایک خوبی ہے کہ وہ بہتر منصوبہ بندی کرتی ہے۔ حکومت اور عوام میں رابطہ۔ تو یہ 10 ہیڈنگ جو ہے اس میں یہ بتایا گیا کہ حکومت اور عوام کا رابطہ ہو تاکہ وہ مسائل کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں۔ اچھی نظام حکومت اور عوام میں قریبی رابطہ پیدا کرتی ہے تاکہ حکومت عوام کے مسائل معلوم کر سکے اور ان کے لیے مناسب اقدام اٹھا سکے، جس سے عوام کا حکومت پر اعتماد بڑھتا ہے۔ یعنی کہ ایک اچھی حکومت جو ہے وہ عوام میں رابطے پیدا کرتی ہے اور عوام کے ان مسائل، ظاہر بات ہے کہ عوام کے ذریعے ہی پتہ چلتا ہے کہ کس منصوبہ بندی کا اور عوام حکومت نے جو ان کے بارے میں اقدام اٹھائے ہیں تو کس حد تک کامیاب رہے ہیں۔ تو یہ نظام حکومت، جو اسلامی نظام حکومت کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ وہ عوام سے بھی رابطہ رکھتی ہے۔ مہارت کا اصول۔ مہارت کا اصول کا مطلب جیسے کہ پہلے اس کی ہیڈنگ سے پتہ چل رہا ہے کہ جو بندہ جس چیز کا ماہر ہے اس کے ذمہ وہی ہونا چاہیے۔ جو کسی پیشے کے بارے میں پہلے ہی اس کو پتہ ہی نہیں ہے تو وہ اس کی ذمہ داری اس کو سونپ دی جائے تو اس کا ناقص کارکردگی ہی سامنے آئے گی۔ اچھی نظام میں اچھی حکومت مہارت کے اصول پر کام کرتی ہے، یعنی جو فرد جس کام کا ماہر ہوتا ہے اس کو وہی کام سونپ دیا جاتا ہے، جس سے حکومت کی کارکردگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو اس میں یہ کسی قسم کی بات جو ہے وہ ہوتی نہیں ہے، کیونکہ جس کا جو بھی پسند یا جس پیشے کا وہ ماہر ہو تو اس کے ذمے وہی کام دیا جائے گا تو وہ بہت بہتر طریقے سے انجام دے سکتا ہے اور عوام کو اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ اب اس کا کچھ لاسٹ میں خلاصہ انہوں نے بیان کیا ہے کہ جب ہم اچھے نظام حکومت کو اسلامی حکومت کے اصولوں کے مطابق جو ہے وہ ناپتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اسلامی حکومت وہی فرائض سر انجام دے رہی ہے جو کہ اچھی انتظامیہ سر انجام دیتی ہے۔ اس سے معلوم ہوگا کہ اسلامی حکومت ایک اچھی انتظامیہ ہوتی ہے جس میں عدل و انصاف کا قیام، جمہوری قدروں کا فروغ، بدعنوانی کا خاتمہ، خوشحال معاشرے کا قیام، ذمہ دار حکومت کی تشکیل، سرکاری عہدوں پر احتساب، عوام کی بھلائی کے لیے منصوبہ بندی اور عوام اور حکومت میں قریبی رابطے وغیرہ کے اصولوں کو اپنایا جاتا ہے۔ یعنی اسلامی حکومت اچھی حکومت کا نیب البدل ہے۔ تو آج اگر ہمارے جو ملک و قوم جس مسائل سے دوچار ہے تو اسی اسلامی نظام کے ذریعے ہم اپنے ملک میں بہتری لا سکتے ہیں۔ اور اگلے لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ، تھینک یو۔